अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सिद्रा एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी, मज़े में होगी और खुश होगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतने अच्छे कमेंट्स किए और इतनी अच्छी दुआएं दी। ज़ोहर की नमाज़ के बाद आज हमने जाना है घर की रजिस्ट्री के लिए, और जो भी पेपर वर्क है आज इंशाल्लाह वो कंप्लीट हो जाएगा, और इंशाल्लाह आज हमें अपने घर की चाबियाँ भी मिल जाएंगी, यानी कि हमें घर का कब्ज़ा मिल जाएगा। आपने मेरे लिए बहुत सारी दुआ करनी है कि अल्लाह मेरे हर काम में आसानियाँ पैदा करे और किसी चीज़ में कोई रुकावट ना आए और हर मुश्किल आसान हो जाए। यहाँ पे अभी चल रही है लंच की तैयारी, क्योंकि बच्चे गोश्त से बहुत तंग आ गए हैं और उन्होंने कहा है आज पालक में भी आपने गोश्त नहीं डालना, तो साथ हम डाल रहे हैं आलू। आलू पालक तो सबकी फेवरेट डिश है और सब बहुत शौक से खा लेते हैं। मैंने तो जाना था घर की रजिस्ट्री के लिए, मैंने इरम को कहा था कि आज खाना आप बनाना। इरम की कुकिंग बहुत अच्छी है और मैं आपके साथ इसकी रेसिपी भी शेयर करूंगी, लेकिन आज तो मैं जा रही हूँ रजिस्ट्री के लिए। तो आप सबने मेरे लिए बहुत सारी दुआ करनी है कि अल्लाह हर काम में आसानियाँ पैदा करे और किसी चीज़ में कोई रुकावट ना आए। अल्हम्दुलिल्लाह पेपर वर्क टाइम पे हो गया था और हमारी रजिस्ट्री डन हो गई थी। अब हम जा रहे थे घर की चाबियाँ लेने के लिए। जैसे मैंने आपको बताया था कि ये घर जो है मम्मा के घर के बिल्कुल करीब है। मेरी शुरू से ख्वाहिश थी कि मम्मा के घर के करीब लूँ, क्योंकि मेरी नंद का घर भी इसी साइड पे था और मम्मा का घर भी यहीं पे था। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि जैसा घर मैं चाहती थी और जहाँ मैं चाहती थी ये बिल्कुल वैसा घर है, और दोनों घरों के बिल्कुल मिड में है, और दोनों घरों में मैं आराम से पैदल जा सकती हूँ। मीन्स के ये बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर की चाबियाँ हमें मिल गई थी, और इस बार जब हम एंटर हुए थे तो वो जो खुशी थी वो मैं आपको बयान ही नहीं कर सकती। क्योंकि पहले जितनी बार भी हम घर देखने आते थे तो एक ख्वाहिश होती थी कि काश ये घर हम ले लें और किसी तरह ना अल्लाह हमें ये घर नसीब कर दे। आप सबकी दुआएं और अल्लाह का करम है कि हमें ये घर मिल ही गया। मैं जब भी परेशान होती थी तो मम्मा मुझे बहुत दुआ देती थी और कहती थी कि इंशाल्लाह तुम्हें जो घर मिलेगा तुम्हें बहुत पसंद आएगा। और ऐसा ही हुआ, जैसा मैं चाहती थी अल्लाह ने मुझे वैसा ही घर दिया है, और ये सब मेरी मम्मा की दुआ की वजह से है। बच्चे तो माशाल्लाह बहुत खुश थे, और अब ये डिसाइड हो रहा था कि किसने कौन सा रूम लेना है। नीचे के पोर्शन में तो ड्राइंग रूम में मैंने पार्लर बनाना था, और एक बेडरूम जो है वो पप्पो का सेट कर लिया था, और हमने इस दफ़ा सोचा था कि अपने बेडरूम ना हम ऊपर ही रखेंगे। तो ये वाला जो रूम है ये मैंने अपने लिए फ़ाइनल किया था, और ज़ैनब जो है ना वो देख रही थी कि मम्मा ये आपका रूम बहुत अच्छा लग रहा है। घर तो माशाल्लाह बहुत अच्छा बना हुआ है, वेंटिलेशन भी बहुत अच्छी है और रोशन भी है। ये ऊपर का पोर्शन है, सीढ़ियों से एंटर होते ही ऊपर स्टोर बना हुआ है, और फिर सामने जो है फ्रंट पे मेरा बेडरूम, उसके साथ किचन, और फिर दो बेडरूम जो है वो बिल्कुल आमने सामने हैं। इनमें अब डिसाइड होना है कि ज़ैनब मरीम ने कौन सा बेडरूम रखना है और कासिम कौन सा लेगा। अभी इन दोनों का फ़ाइनल नहीं, और आपस में जैसे ही फ़ाइनल होता है मैं आपको बताऊंगी कि इन्होंने कौन सा रूम फ़ाइनल किया था। अब हम घर लॉक करके जाते अम्मी के घर। रानी भाभी आई हुई थी घर की मुबारक देने के लिए। इन्होंने हमारे लिए एक स्पेशल केक बनाया था जो घर में इन्होंने ख़ुद तैयार किया था। आपके साथ शेयर करूंगी। जो बच्चे बहुत खुशी से कट कर रहे थे और बता रहे थे कि इसकी जो डेकोरेशन है ना वो हम दोनों ने मिल के की है। तो यहाँ पे हम केक एंजॉय कर रहे थे, और ये मेरे लिए सिर्फ एक केक नहीं था, इसके अंदर उनका मोहब्बत और जो खलूस था वो मुझे दिख रहा था। और बच्चे तो इतने ज़्यादा खुश थे, इतनी देर में अली भी आ गया और कहता है मुझे भी ये वाला केक टेस्ट करना है। आज तो पहले अंकल घर के लिए मिठाई लेके आए, उसके बाद अरूज को मिलने सुमेरा आई हुई थी तो वो केक लेके आई हुई थी, तो वो काट करके हमने खाया। उसके बाद फिर रानी भाभी केक लेके आई, तो सुबह से हम माशाल्लाह मीठा खा खा के बहुत मीठे हुए थे। तो सब बच्चों ने शोर मचाया कि आज हमने गोलगप्पे खाने हैं, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा मीठा खा लिया और हमने बाहर जाके ही खाने हैं। गोलगप्पे खाने के लिए हम आ गए थे आर्ट्स काउंसिल के साथ एक पार्क है, यहाँ पे खूब रौनक होती है। गोलगप्पे, बर्फ़ के गोले, चिप्स और बहुत कुछ मिलता है यहाँ खाने को। यहाँ खाने पीने का इतना कंपटीशन है कि जैसे हमने गाड़ी रोकी है 4-5 लड़के आ गए हैं और सब एक ही बात कर रहे थे कि बाजी हमसे गोलगप्पे लें। तो यहाँ पे हमने गोलगप्पे लिए थे, बहुत ही टेस्टी थे, क्रिस्पी थे और बहुत मज़े के थे। ना बहुत ज़्यादा स्पाइसी थे और ना ही बहुत फीके से थे। गोलगप्पे खाने के बाद हमने दारुल कबाब से अपना डिनर पैक करवाया, और उसके बाद हमने घर आके इसको एंजॉय किया। बच्चों ने तो फुल होके गोलगप्पे खा लिए थे, वरना हमारा प्लान था कि डिनर बाहर ही करेंगे, लेकिन बच्चों को भूख ही नहीं थी तो हमने सोचा चलो पैक करवा लेते हैं, क्योंकि गोलगप्पे से वक्ती तौर पे तो पेट भर जाता है, लेकिन ये हाजिम होते हैं तो उसके बाद भूख भी लगती है। खैर हम घर आ गए थे और यहाँ पे हम इंजॉय कर रहे थे अपना डिनर। बच्चों को वाकई भूख नहीं थी, क्योंकि उन्होंने बस हल्का फुल्का ही टेस्ट किया था, और दिल तो हमारा भी नहीं था, क्योंकि काफ़ी टाइम बाद गोलगप्पे खाए थे तो बहुत मज़े के लग रहे थे। डिनर के साथ साथ कल की प्लानिंग और थी, क्योंकि घर की चाबियां तो हमें मिल गई थी और दिल चाह था बस जल्दी से शिफ्ट हो जाएं। मैंने तो इनको साफ़ कह दिया था कि आपने जो है ना सबसे पहले एसी लगवाना है और पंखे लगवाना है, क्योंकि गर्मियों में शिफ्टिंग करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, और जब तक एसी और पंखे नहीं लगते हमने वहाँ पे बिल्कुल भी सामान लेके नहीं जाना। तो जनाब यहाँ पे लग रहे थे एसी, और एक एसी मैंने न्यू लिया था, दो एसी मेरे पास पहले से थे। घर में सबसे पहले तो लगे थे पंखे और उसके बाद हमारा लगा था न्यू एसी।
کیونکہ 2 اے سی ہمارے ابھی سروس ہونے تھے. میں آپ کو دکھاؤں گی کہ کس طرح سے سروس ہو رہے تھے اور اس کے بعد ہمارے گھر کی کیا حالت ہو گئی تھی. شفٹنگ سے پہلے 2 بہت ضروری اور اہم کام جو تھے وہ میں نے انکل کے ذمہ لگائے تھے کہ آپ نے سامان آنے سے پہلے ایک تو پورے گھر میں سپرے کروانا ہے جس سے مچھر مکھی کا خاتمہ ہو جائے، اور دوسرا اہم کام یہ تھا کہ آپ نے پانی والی ٹینکی کو واش کرانا ہے، کیونکہ پتہ نہیں کب سے یہ گھر بند ہے اور انہوں نے بھی کب لاسٹ ٹائم کروائی ہوگی. یہ دونوں کام بہت ضروری ہیں اور نارمل روٹین میں بھی ہر 6 ماہ بعد یہ کام لازمی کرنے چاہیے. یہاں سے فری ہو کے میں نے جانا تھا اپنی نند کے گھر، کیونکہ ان کی دیورانی آ رہی تھی عروج کو ملنے، تو عروج کے ساتھ میں نے جانا تھا شازیہ باجی کے گھر. انہوں نے بھی یوٹیوب پہ اپنا چینل بنایا ہوا تھا اور اسی سلسلے میں ایڈوائس لینا چاہ رہی تھی. عروج بہت ڈیٹیل میں ان کو سمجھا رہی تھی، تو میں نے 1-2 کلپس لے لیے تو آپ کے ساتھ میں شیئر کرتی ہوں. ہاں یہ آپ نہیں کہہ سکتے اچھا آج بچہ بیمار ہے تو میں نہیں، ٹھیک ہے کچھ سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ آپ نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے اچھا میں نہیں ڈال سکتی، لوگ کیا کہیں گے کہ اس کا تو بچہ بیمار ہے، اس سے فکر نہیں ہے اور یہ ویڈیوز بنا رہی ہے. یا ٹھیک ہے کوئی فوت کی بھی ہوتی ہے اس کا احترام ہوتا ہے، ہم اپنی کوئی جاب بھی کر رہے ہیں ریگولر اس پہ بھی نہیں جاتے ہیں، تو اتنا ہی آپ گیپ اس میں لے سکتے ہیں. لیکن یہ چیز میں آپ کو بتا دوں، ہم کوئی جاب کرتے ہیں وہاں پہ ہم اپلیکیشن دے دیتے ہیں لیو کے لیے، 2-3 دن ہمیں مل جاتے ہیں، ہم جہاں چھوڑ کے جاتے ہیں وہیں سے اسٹارٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس پہ ایسے نہیں ہے. یہاں پہ آپ نے جب گیپ دیا تو آپ کا چینل پیچھے چلا جاتا ہے، کیونکہ کمپٹیشن بہت زیادہ ہے. یوٹیوب ان لوگوں کو پھر سپورٹ کرے گا جو ریگولر ویڈیوز ڈال رہے ہیں، ٹائم پہ ڈال رہے ہیں. تو آپ نے کیلنڈر بنانا ہے، کیلنڈر کے اوپر آپ نے ٹک مارک کرتے جانا ہے کہ پہلے 4 مہینے ویسے تو ہمیشہ ہی ٹائم پہ ڈالنی چاہیے، لیکن اب میرا چینل جیسے تھوڑا آگے چلا گیا تو میں ریلیکس ہو گئی. مجھے مطلب نہیں تھا اتنا کہ اچھا میں نے ملین کرنے ہیں یا پھر میں نے بہت زیادہ پیسہ، تو میں مطلب ایزی ہو گئی، تھوڑی سی مصروفیت ہو جاتی ہے، مصروفیت ہو جاتی ہے. باقی یہ کہ آگے آپ جاتے ہیں نا پھر آپ کو جو فیڈ بیک ملتا ہے، اتنا لوگ پیار کرتے ہیں، اتنا انتظار کرتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی آپ کو وہ موٹیویشن ملتی ہے نا، آپ خود بخود جاب وغیرہ تو نہیں ہے میرا. جی جیسے میں یہ کہوں گی جیسے انسان ہے نا اپنی ریل لائف، میں پہلے نہیں لیتی تھی، میں ویسے آتی تھی، میں نے لینا اسٹارٹ کیا، میں ویسے آتی. شازیہ باجی کے گھر سے فری ہوتے ہی ہم گئے تھے لوڈر کو بک کرانے تاکہ جو ہمارا سامان ہے صبح نیو گھر میں شفٹ ہو جائے. گھر شفٹ ہونے سے پہلے جو بھی ضروری کام تھے وہ سارے ہو چکے تھے. انکل نے ٹیم کو بلوا کے بہت اچھے سے پورے گھر میں سپرے کروا دیا تھا اور ٹینکی بہت اچھی سی واش ہو گئی تھی. اس کے علاوہ پنکھے سارے لگ چکے تھے اور ہمارے اے سی بھی فٹ ہو گئے تھے. شفٹنگ مشکل کام ہے لیکن گرمیوں میں تو انتہائی مشکل کام ہے. ادھر بچے ایکسائٹیڈ ہو رہے تھے اپنے نیو گھر میں جانے کے لیے، تو بس ہم نے صبح کی بکنگ کرائی اور صبح لوڈر آ بھی گیا. یہ جو لوڈنگ کا مرحلہ ہے یہ بہت ہی نازک ہوتا ہے، اس میں آپ جتنی بھی احتیاط کر لو آپ کا کوئی نہ کوئی نقصان ہو ہی جاتا ہے. میرے بھی چھوٹے موٹے نقصان ہو رہے تھے جو میں آپ کو کمنگ ویڈیوز میں دکھاؤں گی کہ میرے کیا کیا نقصان ہوئے تھے اور میں نے اس کو کس طریقے سے پھر سیٹ کیا تھا. خرم بھائی نے ہماری بہت ہیلپ کروائی تھی وہاں سے سامان لوڈ کروانے میں اور یہاں کے سارا سامان سیٹ کروانے میں. خرم بھائی نے مجھے بابا کی کمی محسوس ہی نہیں ہونے دی، ایسا لگتا تھا میرے بابا میرے ساتھ ہی ہیں. جب سے میرے بابا کی ڈیتھ ہوئی ہے مجھے اپنے بھائی میں اپنے بابا نظر آتے ہیں، اور جب بھی وہ میرے ساتھ ہوتے ہیں میں خود کو بہت اسٹرانگ فیل کرتی ہوں. میرے بیڈ روم کا جو فرنیچر تھا وہ سیڑھیوں سے اوپر جا ہی نہیں رہا تھا اور کوئی رستہ نظر بھی نہیں آ رہا تھا کہ ہم کس طریقے سے نا اس کو اوپر لے کے جائیں. آخر جو ہیلپرس تھے انہوں نے یہ کہہ دیا تھا یا تو آپ اس کی کٹنگ کروا کے اوپر لے جائیں یا پھر آپ اپنا فرنیچر ہی چینج کر لیں. سب ہمت ہار چکے تھے اور کسی کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا، اور میں اب سوچ رہی تھی کہ میں اپنے فرنیچر کو کیسے اوپر لے کے جاؤں گی. مجھے اداس دیکھ کے خرم بھائی نے پورے گھر کا دوبارہ جائزہ لیا اور اس کو باہر کے ٹیرس سے کسی طرح اوپر پہنچا کے میرے بیڈ روم میں سیٹ کروا دیا. اور سب حیران ہو رہے تھے کہ یہ تو پاسبل ہی نہیں تھا، تو یہ کس طریقے سے ہوا. بڑی پیٹی تو میں نے مما کے اسٹور میں ہی رہنے دی ہے اور جو چھوٹی پیٹی وہ میں ساتھ لی ہوں. اس میں کچھ میرے ہیوی سوٹ ہیں جو میں بہت کم یوز کرتی ہوں اور کچھ میرے انسلے سوٹ ہیں جو میرے جہیز بری کے ابھی تک میرے ساتھ چل رہے ہیں. جہیز اور بری کی چیزوں کے ساتھ تو سبھی کو بہت لگا ہوتا ہے، اور جب ہم کافی عرصے بعد اپنی چیزوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں بہت خوشی محسوس ہوتی ہے کیونکہ ان کے ساتھ ہماری بہت سی میٹھی میٹھی سی یادیں جڑی ہوئی ہوتی ہیں. الحمدللہ لوڈنگ بھی ہو گئی تھی اور شفٹنگ بھی ہو رہی تھی ساتھ ہی میں اپنی چیزیں بھی سیٹ کر رہی تھی. میں نے سب سے پہلے قاسم کا کمرہ سیٹ کیا تھا، اس کی الماری اور کپڑے میں سیٹ کر رہی تھی. فرنیچر تو بھی آ رہا تھا، میں نے کہا چلو میں اپنی الماری سیٹ کر لیتی ہوں اور اس کے بعد پھر اس کا فرنیچر بھی سیٹ کر لیں گے. قاسم نے روم اپنا فائنل کر لیا تھا. جو میرے روم کے ساتھ والا روم تھا وہ قاسم نے لیا تھا اور جو سامنے والا روم تھا وہ زینب مریم نے لیا تھا. اب میں آپ کے ساتھ وہ تمام چیزیں شیئر کروں گی جو میری لائف میں چل رہی ہیں، اور جو بھی میرے گھر کی سیٹنگ ہو رہی ہے میں آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتی رہوں گی. قاسم کے روم کی تو سیٹنگ فائنل ہو گئی ہے. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتی ہوں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ، اور اگر میرے چینل پر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. آپ کے کمنٹس کا مجھے انتظار رہتا ہے. آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں اور ہمیشہ خوش رہیں. اللہ حافظ.